जी, ब्रेक से आगे वापस आपको कहेंगे एक बार फिर से सुबह बखैर एंड खुश आमदीद। और बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, कि जहां कहा जा रहा है कि उनकी जो पार्टी है उनके अंदरूनी इख्तिलाफात जो हैं बढ़ते जा रहे हैं। और आपको मालूम होगा खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर जो हैं उनके दरमियान और बानी पीटीआई की बहन अलीमा खान के दरमियान जो है इख्तिलाफात ज़्यादा बढ़े हैं। और इसकी क्या वजूहात हैं, क्योंकि जो गंडापुर हैं वो ये कहते हैं कि अलीमा खान जो है पार्टी को तकसीम करने में लगी हुई हैं। इस सूरत हाल ने ना सिर्फ पार्टी के अंदरूनी ढांचे को जो है उस पर सवाल उठाए हैं, बल्कि बराह रास्त जो है उनकी पार्टी मुतासिर हो रही है। इसी पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ जो गेस्ट हैं उनसे पहले आपका तारुफ करवाऊंगी। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सुहेल इकबाल भट्टी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। आइए इनसे बात करते हैं और मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम सुहेल साहब, कैसे हैं आप? सुबह खैर। वालेकुम सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बहुत शुक्रिया। पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। सुहेल साहब, अली अमीन गंडापुर और अलीमा खान के दरमियान जो इख्तिलाफाती खबरें आ रही हैं, इसकी मेन वजूहात क्या हैं? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काफी अरसे से धड़ेबंदी की शिकार है और ये धड़ेबंदी हर गुजरते दिन के साथ ज्यादा शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। और नॉर्मली किसी पार्टी के अंदर जब कोई इख्तिलाफी आवाजें उठे तो कहते हैं कि पार्टी दो धड़ों में तकसीम है। तो यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात करें तो ये दो धड़ों में नहीं बल्कि तीन धड़ों में इस वक्त हमें मुनकसिम दिखाई देती है, जिसके अंदर बुनियादी वजह तीन तीन मुख्तलिफ सोचें पाई जाती हैं जो कि अलग अलग मामलात को डील करने की कोशिश करते हैं। एक वो लोग हैं जिनका पार्टी के साथ पुरानी वाबस्तगी है और वो उसी सोच के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। उसके बाद कुछ वो लोग हैं जो इमरान खान के इक़्तिदार से निकलने के बाद उन्होंने पार्टी के साथ ज्वाइन किया उन्होंने और वो आगे बढ़ना चाहते हैं। और तीसरे वो हैं जो कि मफाहमत की बात करते हैं लेकिन उनकी बात सुनी नहीं जाती कि आपस में कैसी गड़बड़ आपस में उनकी जो पॉलिटिकल अप्रोच है हो चुकी है, जिसकी रिफ्लेक्शन अब हमें टॉप लेवल पर दिखाई दे रही है। ये बात तो एक तवील अरसे से ज़बान ज़द आम थी कि अली अमीन गंडापुर वज़ीर खैबर पख्तूनख्वा और बानी पीटीआई की हमशीरा अलीमा खान की बयान डिफरेंसेस हैं, लेकिन वो कुछ ढके छुपे थे, कभी कभार मीडिया के ऊपर जाहिर जरूर होते थे। लेकिन जब से इस बात ने थोड़ी तकवीत पकड़ी कि आने वाले दिनों में अलीमा खान साहिबा पार्टी की बागडोर संभाल सकती हैं, कुछ ऐसी इंडिकेशंस भी मिली और कुछ उनको इस टाइप की प्रोजेक्शन और कुछ इंफॉर्मेशन भी मिली। तो पार्टी का एक वो ग्रुप जो एक रूलिंग लीड में भी शुमार हो रहा है कि केपी के अंदर अली अमीन गंडापुर उसको लीड कर रहे हैं, तो उनके लिए ये बड़ी एक अलार्मिंग सिचुएशन थी, जिसके नतीजे में अल्टीमेटली अली अमीन गंडापुर उसको जाके मिलना पड़ा इमरान खान साहब से। और फिर उसके बाद भी उन्होंने इतना संगीन इल्जाम बानी पीटी की हमशीरा पर आयद कर दिया जो कि अनबिलीवेबल था। लेकिन इसका मतलब ये है कि जो बात अब तक खुलकर सामने आई है मीडिया के ऊपर, तो लेकिन इख्तिलाफात उससे कहीं ज्यादा शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं। मसला यही है कि पार्टी के अंदर बेशतर सीनियर लीडरशिप को इस बात का अंदाजा है कि इमरान खान साहब ने, जो कि सियासी हुकूमत के साथ बातचीत के लिए तैयार नहीं है, दरमियानी रास्ता या एक मफाहमत पर गामजन नहीं है, तो उनको ये लग रहा है तोशाखाना 2 का फैसला आने के बाद 9 मई के केसेस चलने हैं, जीएचओ का केस चलना है, तो बानी पीटीआई तो उनको बाहर आते हुए दिखाई नहीं देते। तो वो समझते ये हैं जो पुराना धड़ा है कि पार्टी की भागदौड़, पार्टी की जो लीडरशिप है वो हम अपने हाथ में रखें इससे पहले कि ये अलीमा खान साहिबा के पास ले जाए। तो आपस में ये पार्टी की जो पार्टी के अंदर एक जो पावर पॉलिटिक्स है उसकी वजह से उनके इख्तिलाफात खुल के सामने आए हैं। लेकिन सबसे बड़ा ये जो चैलेंज है वो है बानी पीटीआई के लिए। एक तरफ उनकी बहन है, दूसरी तरफ उनका चीफ मिनिस्टर है जिसकी उनके साथ एक तवील एसोसिएशन है। तो ना इस वक्त तक वो दोनों के दरमियान पैचअप नहीं करा पाए। खामोश जरूर करवाया उन्होंने अलीमा खान साहिबा को, लेकिन दोनों की पोलिटिकल अप्रोच, पोलिटिकल स्ट्रेटजी अभी भी डिफरेंट है। और अलीमा खान साहिबा के अंदर जो एक रिजेंटमेंट है अली अमीन गंडापुर से मुतल्लिक वो दस्तूर मौजूद है। तो ये बड़ी क्रिटिकल सिचुएशन है जो कि लगता है कि आने वाले दिनों में मजीद डैमेज करेगी। जी अच्छा, जहां हम इख्तिलाफात की बात करें तो ये जो इख्तिलाफात हैं इससे सूबाई हुकूमत की कारकर्दगी और जो पॉलिसीज हैं इस पर कितना असर पड़ेगा? देखिए, इस वक्त जो केपी की गवर्नमेंट है उसको अपनी जो परफॉर्मेंस है उसके ज्यादा उनको कंसर्न नहीं है। सबका फोकस यही है कि हमने आवाम के साथ अपने आप को इस वन पॉइंट के ऊपर कनेक्ट करके रखें कि हम बानी पीटीआई को स्ट्रगल करके जद्दोजहद करके बाहर लाने की कोशिश कर रहे हैं। जिसका इनिशिएटिव लिया था, आपको याद होगा, 1 अगस्त को अली अमीन गंडापुर साहब ने, जिसमें उन्होंने कहा कि जो हमारी तहरीक है 90 रोजा तहरीक वो शुरू हो चुकी है। 2 माह उसको गुजर चुके हैं, 1 माह बाकी है, लेकिन अभी तक कोई बड़ा रिजल्ट सामने नहीं आया। और यही वजह थी कि आपने देखा कि जब पेशावर के अंदर जलसा हुआ
تو وہاں پر کارکنوں نے بڑا ریئیکشن دیا علی امین گنڈاپور کو، اور لوگ اس بات کو ریلائز کر رہے ہیں کہ علی امین گنڈاپور باتیں ضرور کرتے ہیں لیکن ان کی بانی پی ٹی آئی کو رہائی سے متعلق ان کے اقدامات ہیں وہ تسلی بخش نہیں ہیں۔ اور گزشتہ 2-3 روز سے جب انہوں نے بالخصوص کچھ یہ صورتحال سامنے آئی، اب بہت سی یہ خبریں منظر عام پر آ رہی ہیں، ان کے جو سرکل کے لوگ ہیں، ان کے جو ڈائی ہارڈ سپورٹر ہیں، جی وہ علی امین گنڈاپور کو کوشچن ریز کر رہے ہیں، وہ علیمہ خان صاحبہ کو زیادہ سپورٹ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ علی امین گنڈاپور صاحب بتائیں کہ وہ ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر 30-40 ہزار کنال پر مشتمل کس کی سپورٹ کے ساتھ سوسائٹی بنا رہے ہیں، علی امین گنڈاپور کس کی سپورٹ کے ساتھ دیگر مختلف اقدامات کر رہے ہیں جو کہ اپنے آپ کو امپاور کر رہے ہیں فائنینشلی بھی اور پولیٹیکلی بھی۔ تو کارکنوں کے اندر نا ریزینٹمنٹ ہے، وہ علی امین گنڈاپور صاحب کی اس اپروچ کے ساتھ اتفاق نہیں کر رہے جو وہ پارٹی اور اس کے ساتھ علیمہ خان سے متعلق ظاہر کرتے ہوئے ہمیں دکھائی جی دے رہے ہیں۔ جی تو جو پی ٹی آئی کے کارکن ہیں، سپورٹرز ہیں، اگر اس وقت دیکھا جائے تو ان کی جو ایفیلیشن ہے وہ ہمیں، اور جو کی جو ایک سپورٹ ہے وہ ہمیں علیمہ خان کو زیادہ دکھائی دی، لیکن علی امین گنڈاپور کو اس پولیٹیکل سچویشن کا اندازہ ہے اور وہ بڑی تیزی سے سچویشن کو ہینڈل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ نہ ہو کہ کارکنوں میں اور پارٹی کے اندر ان کے خلاف مخالفت اور اختلافات اس قدر بڑھ جائیں کہ اس کو مینج کرنا مشکل ہو جائے، تو وہ بہت تیزی کے ساتھ فائٹنگ کرتے ہوئے آج کل ہمیں دکھائی دے رہے ہیں۔ ایگزیکٹلی سہیل صاحب، جہاں علی امین گنڈاپور جو ہیں اس کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، وہاں پہ بانی پی ٹی آئی کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ کیا وہ اس تقسیم کو جو ہے ختم کر پائیں گے؟ جو اس وقت ہمیں لگ رہا ہے کہ یہ جو پارٹی ہے جو اس کی کمزور قیادت کہہ لیں یا پھر یہ کہہ لیں کہ ان کا ذاتی فیل ہے کہ جس پہ یہ جو تمام مقابلہ اس وقت چل رہا ہے، خاص طور سے علیمہ خان کو آپ کو پتہ ہے کہ سپورٹ حاصل ہے، دوسری طرف علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ کوششوں میں لگے ہوئے ہیں۔ بڑا اچھا آپ کا کوشچن ہے۔ دیکھیے، یہ جو پارٹی کے اندر اختلافات ہیں، ڈفرینس آف اوپینین ہے، اور ایک دوسرے کے خلاف جو ان کی جو مخالفت ہے وہ شدت اختیار کرتی جا رہی ہے، اگر اس کو کوئی ختم کر سکتا ہے تو صرف اور صرف بانی پی ٹی آئی ہیں، عمران خان صاحب ہیں۔ لیکن آپ یہ سن کر حیران ہوگی کہ یہ پولیٹیکل ایک اسٹریٹجی کا پارٹ ہوتا ہے کہ کوئی بھی پارٹی ہو، وہ نون لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو، پی ٹی آئی ہو، جب پارٹی کے اندر ٹاپ لیڈرشپ کے اندر جب اختلافات جنم لیتے ہیں اور وہ کھل کر منظر عام پر آ جاتے ہیں، پبلک میں آ جاتے ہیں، تو اس کا مطلب ہوتا ہے جو پارٹی لیڈر ہے، جو پارٹی قائد ہے، اس کے اندر وہ یہ چاہتا ہے، وہ اس چیز کو نہیں روکنا چاہ رہا، اور اس کی کانسنٹ ہے دونوں تینوں گروپس کو۔ اور اس وقت یہی سچویشن ایگزیکٹلی اس کے پیچھے آبجیکٹو کیا ہے، وہ ایک پولیٹیکل اسٹریٹجی کا ڈفرنٹ پارٹ ہے۔ لیکن اگر عمران خان صاحب چاہیں تو یہ اختلافات ایک ہفتے میں ختم ہو سکتے ہیں، 3 دن میں ختم ہو سکتے ہیں، لیکن میرا نہیں خیال کہ جہاں پہ وہ ایک جانب علی امین گنڈاپور کی سوچ کے ساتھ بھی چل رہے ہیں، وہیں پر وہ علیمہ خان صاحبہ کو بھی انہوں نے خاموش تو ضرور کروا دیا ہے، لیکن دونوں کا پیچ اپ وہ نہیں کروانا چاہتے۔ وہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے معاملات کو بہتر بنانے کے اندر ایک طرف علیمہ خان کوشش کر رہی ہے، وہ توقع کر رہے ہیں کہ شاید وہ بریک تھرو کرنے میں کامیاب ہے، دوسری طرف وہ اتنا ہی انحصار علی امین گنڈاپور پر بھی کر رہے ہیں کہ شاید علی امین گنڈاپور آنے والے دنوں میں کوئی درمیانی راستہ نکال لیں، کوئی بڑا بریک تھرو ہو جائے۔ تو وہ ان دونوں اختلافی گروپس کے ساتھ ان کو دونوں کو چلانا چاہ رہے ہیں۔ صرف کوشش انہوں نے یہ کی ہے کہ یہ جو عوام کے اندر کھل کے اختلافات سامنے آئے ہیں اور اس کے اوپر علیمہ خان صاحبہ کو کچھ خاموشی اختیار کروائی ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا ان دونوں کو وہ پیچ اپ کروانا چاہیں گے۔ دونوں کی ڈائریکشن الگ ہے، دونوں کی جو جہاں پہ اٹریکشن ہے، جہاں پہ کنیکٹ ہے، وہ دونوں کے راستے الگ الگ ہیں۔ بانی پی ٹی آئی چاہتے ہیں کہ دونوں اپنی کوششوں کا سلسلہ جاری رکھیں، اور اسی صورتحال کے اندر وہ توقع کرتے ہیں کہ شاید کہیں سے ان کے لیے کوئی امید کی روشنی پیدا ہو اور کوئی بریک تھرو کرانے میں کوئی ایک دھڑا کامیاب ہو جائے۔ جی سہیل صاحب، مستقبل قریب میں پی ٹی آئی کے اس کے لیے جو بحران آیا ہوا ہے، اس سے نمٹنے کے کس حد تک امکانات آپ کو نظر آ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ یہ اس قسم کی تقسیم جو ہے اس سے ہمارے جو قومی سیاست ہے اس پہ کیا اثر پڑ رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اتحادی جماعتیں ہیں ان کے تعلقات؟ دیکھیے، پاکستان کے اندر اس سے بڑی کریٹیکل سچویشن ہے۔ پاکستان نے عالمی سطح پر، سفارتی سطح کے اوپر ہم دیکھتے ہیں کہ مئی 2025 کے بعد پاکستان نے ایک بڑا نام اور مقام حاصل کیا ہے، سفارتی سطح پر بھی اور معاشی لحاظ سے بھی۔ بڑے معاہدے اور انویسٹمنٹ کی بات ہو رہی ہے، جس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان کے اندر جو ایک سیاسی ایک بہنچال ہے یہ سیٹل ہونا چاہیے، لیکن جس پیٹرن کے اوپر پاکستان تحریک انصاف ان معاملات کو سیٹل کرنا چاہتی ہے وہ کافی مشکل ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ مستقبل قریب کے اندر فوری طور پر پی ٹی آئی کے معاملات سیٹل ہو، اگرچہ کہ پارٹی کے اندر یہ آوازیں موجود ہیں کہ ہمیں اپنے معاملات کو سدھارنا چاہیے، سیاسی حکومت کے ساتھ بیٹھ کے بات چیت کرنا چاہیے، لیکن لگتا ہے یہی کہ آنے والے دنوں میں جہاں عمران خان صاحب کو توش خانہ 2 کا جس پر ٹرائل تکمیل کے قریب ہے، وہ سزا سے بچتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے، کچھ دیگر 9 مئی کیسز بھی چلنے ہیں، تو لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں پارٹی شاید عمران خان کو جیل تک
महदूद करने पर मजबूर हो जाए और पीटीआई एक नई तो रिफ्लेक्शन के साथ सुहेल साहब, अपनी इसके अंदर क्या ये चांसेस हैं कि जो अली अमीन गंडापुर हैं वो अपने जो है उससे इस वक्त वजारत से हट सकते हैं? देखिए, ये बात तो गुज़श्ता 5-6 माह से ज़ेरे गौर है, ज़ेरे गर्दिश है, बहुत सी अफ़वाहें भी सामने ऐसी आई। लेकिन मेरा ख़्याल में अली अमीन गंडापुर इस वक़्त काफ़ी अपने मामलात को अपनी काबीना के ऊपर, अपने प्रोविंस के अंदर काफ़ी हद तक कंट्रोल कर चुके हैं। ये अब उनकी ऊपर डिपेंड करता है कि उस सियासी मामलात को किस अंदाज़ में मरकज़ के साथ कनेक्ट करके चलते हैं। जी। तो मेरा नहीं ख्याल कि उनको खतरा मौजूद होगा। अगर उन्होंने मरकज़ के साथ तसादुम की पॉलिसी अपनाई, कोई एहतजाजी तहरीक को लीड किया, हालात को खराब करने की कोशिश की, वर्किंग जी। रिलेशनशिप खराब हुआ, तो फिर डेफिनेटली वो साइड लाइन हो सकते हैं। इस वक्त तक उन्होंने अपनी वर्किंग रिलेशनशिप वफाकी हुकूमत के साथ बेहतर रखी हुई है, तो उनके कोई हटने का आसार दिखाई नहीं देता। ठीक है, बहुत शुक्रिया सुहेल इकबाल भट्टी साहब हमारे साथ थे। पीटीआई में इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए, इस पे अपडेट कर रहे थे हमें। यहाँ लेंगे छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं, रहिएगा हमारे साथ।